सर सैयद डे के मौके पर इंडिया यूथ वेलफेयर सोसाइटी ने सोलत पब्लिक लाइब्रेरी के हॉल में सर सैयद की याद में सजाई महफिल, जहां अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक सर सैयद अहमद खां को खूब याद किया गया। इस प्रोग्राम की शुरुआत तिलावत कलाम पाक और नाते पाक से की गई। तकरीरी प्रोग्राम शुरू होने से पहले सर सैयद की तस्वीर के पास शमा रोशन की गई। इसके बाद कार्यक्रम में मौजूद वरिष्ठ अतिथियों को फूल मालाएं और शॉल पहनाकर सम्मानित किया गया। तो वहीं शहर की सम्मानित शख्सियत को बेच लगाकर उनका एहतराम किया गया। वक्ताओं ने अपने ख्यालात पेश किए तो सर सैयद अहमद खां की जिंदगी पर रोशनी डाली। इस अवसर पर कार्यक्रम के मुख्य अतिथि पूर्व मंत्री नवाब काजिम अली खान ने कहा कि सर सैयद के मिशन को आगे बढ़ाने में रामपुर के शासकों का भी योगदान था। उन्होंने बताया कि 30 नवंबर 1947 से 31 जनवरी 1953 तक रामपुर के अंतिम शासक नवाब रजा अली खां AMU के चांसलर भी रहे थे। रामपुर रियासत का भारतीय गणराज्य में विलय होने से पूर्व तक यहाँ के नवाब 1 लाख रुपए प्रति वर्ष AMU को भेजते थे। नवेद मियां ने कहा कि सर सैयद अहमद खां की AM यूनिवर्सिटी ने हिंदुस्तान को कई बड़ी शख्सियतें दी हैं, जिनमें भारत रत्न डॉक्टर जाकिर हुसैन खान, अब्दुल गफ्फार खान, हामिद अंसारी, नसीरुद्दीन शाह, जावेद अख्तर, इरफान हबीब, शहरयार, जफर इकबाल जैसे प्रमुख लोग शामिल हैं। इस कार्यक्रम की अध्यक्षता सोलत पब्लिक लाइब्रेरी के अध्यक्ष डॉक्टर महमूद अली खान ने और संचालन डॉक्टर रबाब अंजुम ने किया। कार्यक्रम के अंत में इंडिया यूथ वेलफेयर सोसाइटी के संस्थापक महासचिव अब्दुल जब्बार खान ने कार्यक्रम में उपस्थित मेहमानों का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर सोलत पब्लिक लाइब्रेरी के अध्यक्ष डॉक्टर महमूद अली खान, इंडिया यूथ वेलफेयर सोसाइटी के महासचिव अब्दुल जब्बार खान, सोलत लाइब्रेरी के सचिव मुस्लिम गाजी, रिटायर्ड जज खलील अहमद खान, सुहेल मंजूर ताहिर अंजुम, यासिर शाह खां, जमशेद आका, डॉक्टर रबाब अंजुम, नौमान खां, काशिफ खां, डॉक्टर मेहंदी हसन, लल्लन खां, अकरम सुल्तान खां उर्फ छोटे साहब, राजा खां, जीशान रजा, आले अहमद सुरूर, मामून शाह खां, रिजवान सिद्दीकी, शेजी सैफी, वहदत अली खां, परवेज निजामी, सैयद मोहतशिम मियां, दिव्यांश सिंघल, सूफी अब्बन, अहमद अली अंसारी आदि मौजूद रहे। रामपुर से रेड हैंडेड समाचार पत्र के लिए यासिर शाह खान की रिपोर्ट। आज हमने यहाँ सोसाइटी की तरफ से इंडियन यूथ वेलफेयर सोसाइटी हमेशा की तरह इस साल भी हमने सर सैयद डे का प्रोग्राम रखा और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी तादाद में हमारे मेहमान यहाँ पहुँचे, जिन्होंने हमारा हौसला बढ़ाया। सोसाइटी हर साल सर सैयद डे मनाती रही है और उसी क्रम का ये एक हिस्सा था जो आज हमने ये प्रोग्राम किया। और सोसाइटी में पिछली दफ़ा भी हम गरीबों की हर मुमकिन जो कोशिश कर सकते थे करते रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और ये सोसाइटी चाहे गरीबों की आंखों का ऑपरेशन हो, चाहे जाड़ों में लिहाफ बांटने जैसी कोई चीज़ हो, या फिर गर्मियों में पानी, ठंडे पानी का इंतज़ाम हो। इसके अलावा भी अस्पताल में अचानक कोई अगर मरीज़ आ जाए और उसको किसी चीज़ की कोई ज़रूरत है तो हमारी सोसाइटी की कोशिश रहती है कि हम मौके पर पहुँचें और उस काम को हम अंजाम दें। आज के प्रोग्राम में जी सर सैयद की शख्सियत एक ऐसी शख्सियत है कि मैं नहीं समझता कि उसको मुझ जैसा एक छोटा आदमी बता सके। वो एक अजीम शख्सियत है और उन्होंने
ایک ہمیں تعلیم کا راستہ دکھایا کہ ترقی کا راستہ ہو یا مذہبی معاملات ہوں یا اس کے علاوہ بھی ہمارا کوئی بھی مسئلہ ہو، وہ تعلیم کے راستے سے ہی ہو کر جاتا ہے. ہمیں تعلیم پہ دھیان دینا چاہیے اور تعلیم کو کچھ اس طرح سے سستا کرنا چاہیے جس سے کہ ایک عام آدمی تک یہ چیز پہنچ سکے. آج کے ہمارے مہمان جناب قاسم علی خان صاحب ہمارے چیف گیسٹ تھے، اور ڈاکٹر محمود صاحب جو سہولت لائبریری کے چیئرمین ہیں وہ ہمارے صدر تھے آج کے پروگرام کے. اسی کے ساتھ ہمارے اور خلیل احمد صاحب ریٹائر جج بھی ہمارے مہمان خصوصی گیسٹ آف آنر رہے. تو ان سب لوگوں نے آنے کے بعد میں ہمارا حوصلہ بڑھایا اور انشاءاللہ مستقبل میں بھی یہ پروگرام ہوتے رہے. آج ہم لوگ سب جانتے ہیں کہ سر سید کی یوم پیدائش ہے 17 اکتوبر کو، اور اس لیے ہم لوگ سب اکٹھا ہوئے ہیں. سر سید نے بنیاد رکھی تھی علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی اس مقصد سے کہ مسلمانوں کو تعلیم ملنی چاہیے اور سوسائٹی میں ان کا وہی درجہ رہے اور لوگ. نواب رضا علی خان جو میرے دادا تھے، انہوں نے ہمیشہ سر سید کو اپنا آئیڈل سمجھا اور نومبر 1947 سے جنوری 1953 تک وہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے چانسلر بھی رہے اور رامپور اسٹیٹ سے 1 لاکھ سالانہ کی گرانٹ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو جاتی تھی موجود. اور کیونکہ وہ اتنے متاثر سے سر سید سے، اس لیے انہوں نے رامپور میں بھی جگہ جگہ تعلیم کے ادارے کھولے، لڑکیوں کے لیے، غریب بچوں کے لیے، اور سارے جتنے بھی یہاں اسکول تھے، انٹر کالجز، ڈگری کالجز، سب جگہ مفت کی تعلیم بچوں کو دی جاتی تھی، ان سے 1 پیسہ نہیں لیا جاتا. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ایک ایسا ادارہ تھی جس نے کافی شخصیتیں وہاں سے آئیں. ڈاکٹر ذاکر حسین خان، عبدالغفار خان، حامد انصاری جو ہمارے وائس پریزیڈنٹ بھی رہے، نصیر الدین شاہ، جاوید اختر، اور کئی ایسے شخصیتیں تھیں جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی پروڈکٹ. آج بے شک سر سید ہمارے بیچ میں نہیں ہے، لیکن علی گڑھ مسلم یونیورسٹی صرف ہندوستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا میں ایک مثال ہے، اور انشاءاللہ میں اس موقع پر سر سید کو عقیدت پیش کرتا ہوں اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں جبار خان کا، خاص طور سے انڈین یوتھ ویلفیئر سوسائٹی کا، جنہوں نے مجھے یہاں بلایا، اور مجھے پوری امید ہے کہ آگے بھی ہم سر سید کے جو ان کا ایک مشن ہے اس سے ہم آگے بھی اسے بڑھائیں گے. اور تعلیم ایک ایسی چیز ہے جو آج بے حد ضروری ہے. دیکھیے، دینی تعلیم ہر مذہب کے لوگوں کے لیے ضروری ہوتی ہے، اپنے اپنی دین کی تعلیم، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ماڈرن ایجوکیشن ہے وہ بھی بہت زیادہ ضروری ہے. میرا اپنا یہ ایک اوپینین ہے کہ مدرسوں میں جو بچے پڑھتے ہیں ان مدرسوں میں سائنس، میتھمیٹکس بھی سکھانی چاہیے، کیونکہ جب بچہ مدرسے سے نکلے گا تو آج کی دنیا میں اس کا کمپٹیشن ہوگا پرائیویٹ اور پبلک اسکول کے بچوں سے. آگے چل کر وہ اپنا پیٹ، اپنے خاندان کو کیسے پالے؟ کوئی نوکری نہیں ملے گی، کیونکہ ماڈرن ایجوکیشن اب بنیاد ہے سوسائٹی.
اور آگے بڑھنے کی. چاہے آپ کالجز کو لیجیے, یونیورسٹیز کو لیجیے. علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں بھی تو ہر سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے. میں جب منسٹر تھا یوپی گورنمنٹ میں تو مجھے بلایا گیا تھا علی گڑھ مسلم یونیورسٹی, اور وہاں کیونکہ میں خود پوسٹ گریجویٹ ہوں آرکیٹیکچر میں, تو وہاں کا جو آرکیٹیکچر ڈپارٹمنٹ تھا ان کے ڈین نے مجھے بلایا تھا, اور مجھے اس بات کی خوشی ہوئی کہ وہاں جو بچے تھے جو ان سے میری گفتگو ہوئی, ان کی جو نالج تھی وہ اسی لیول پہ تھی جس لیول پہ امریکہ یا یونائٹڈ کنگڈم میں ہو. یہ تو بہت اچھی بات ہے, کیونکہ جو پڑھانے والے جو پروفیسرز تھے, جو ان کا جو ڈپارٹمنٹ تھا, جو وہ بالکل اسی لیول کا. کافی بچے باہر جاتے ہیں تعلیم کے لیے. میں خود نیو یارک میں نے اپنا ماسٹرز کیا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ہمیں ان بچوں کو آگے رکھنا چاہیے جو اکنامکلی ان کے پاس وہ ریسورسز نہیں ہوتے کہ وہ ودیش میں جا کے پڑھیں. تو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی جیسے جو ادارے ہیں ان بچوں کے لیے زیادہ فائدے مند ہیں, کیونکہ ان کا جو دائرہ بہت لمیٹڈ ہے. وہ صرف یہیں اسی حلقے میں رہ سکتے ہیں یا اسی صوبے میں رہ سکتے ہیں, تو ان کے لیے اس یونیورسٹی سے تعلیم لینا زیادہ ضروری ہے ہم جیسے لوگوں کے مقابلے. تو اسی کے ساتھ میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور مجھے بہت خوشی ہے. ایک پچھلی بار میں یہاں سہولت لائبریری میں آیا تھا, سیمشین عالم صاحب اس وقت حیات تھے, اور ایک نوبل پرائز نامنی ناروے کی وہ میرے ساتھ آئی تھی, اور انہوں نے یہی لیکچر کیا. تو مجھے اس بات کی خوشی ہے, حالانکہ لوگ کہہ رہے تھے آپ رضا لائبریری لے جائیں وہ آپ کی, میں نے کہا لیکن سہولت لائبریری بھی اسی کے مقابلے کی کا لیکچر نہیں کیا تھا. اور میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, جبار خان کا خاص طور سے, وہ بیٹھے ہیں, اور کہ آگے بھی ایسے وہ پروگرام ہوں. اور ڈاکٹر محمود علی خان ہیں, اب تو انہی باتوں اور انہی کے ہاتھ میں, تو یہ ایسے پروگرامز کریں اور اچھا ہوتا ہے کہ جو اکیڈمکس جو ہوتے ہیں وہ آ کر ایک دوسرے سے اپنے ویوز ایکسچینج کریں, اور اسی بہانے کئی لوگوں سے ملاقات بھی ہو. بہت بہت سر سید کی شخصیت کو بتانے کی بجائے ان کے مشن کو, جو ان کا مشن تھا, اس کی طرف میں اپنی طرف کو منتقل کرنے کی کوشش کروں گا. جیسے کہ مجھ سے قبل جو تقریر کرنے آئے انہوں نے کہا کہ ابھی بھی چند چراغ جل جانے سے روشنی نہیں ہوتی. آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو ڈراپ آؤٹ ریٹ ہے ایجوکیشن کا, اگر ہم جیلوں میں دیکھتے ہیں تو ہماری تعداد 27% تک ہے, لیکن جب گریجویشن لیول پر ہم لوگ پہنچتے ہیں تو وہاں 4% آ جاتے ہیں, اور پوسٹ گریجویٹ تو اور کم ہو جاتے ہیں. بس میں آپ کو ایک چھوٹا سا, جیسے ابھی ہمارے ساتھی نے کہا کہ کام چاہے تھوڑا ہو, ایچ ون ہم جب پڑھتے تھے تو ہم نے سنا تھا کہ ہر شخص اگر ایک کو پڑھانے کی بات سوچ لے تو چراغ سے چراغ لگتا ہے, پر اندھیرا دور ہو جاتا ہے. اور اس سے قبل طاہر الدین صاحب نے جو بات کہی تھی کہ وہ جو چڑیا تھی جو چوچ میں پانی ڈال رہی تھی, اگر ہم سب آج نوجوانوں میں سب سے بڑی کمزوری یہ ہے کہ وہ نگیٹو اتنا سوچنے لگے ہیں کہ سب کیا ہو جائے گا. میں اکثر کہتا ہوں اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو, یہاں تک کہ انبیاء کو بھی صرف کوشش کا مکلف بنایا ہے, نتیجے کا مکلف ہم میں سے کسی کو نہیں بنایا. خود اللہ نے قرآن میں جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سگے چچا کہ کان میں جا کے کہا کہ آپ کلمہ پڑھ دیں, آپ نے کہا نہیں, نتیجے میں پڑھ دیتا, لیکن لوگ یہ کہیں گے کہ بہت گڑبڑ سے پڑھا, تو آپ غمگین ہوئے. اللہ نے قرآن میں فوراً آیت نازل فرمائی, انک لا تہدی من احببت, اے میرے محبوب آپ کا کام پہنچانا ہے, ہدایت ہمارا کام. ہم کوشش تو کر سکتے ہیں, ہم میں سے ہر شخص اگر یہ ٹھان لے کہ میں ایک بچے کو پڑھاؤں گا جس کی تعلیم کسی معاشی کمزوری کی وجہ سے ڈراپ آؤٹ کی طرف جا رہی ہے, تو انشاءاللہ وہ اور صرف دنیاوی علوم سے نہیں, ساتھ ساتھ اس کو خالق حقیقت یقین کے ساتھ
चाहे दुनिया के निवासी वो तरक्की के बिल्कुल उरूज पर पहुंच जाए, अगर अल्लाह की शनाख्त नहीं है तो उस तरक्की से वो एटम बम बनाकर लोगों में बर्बादी ही करता है, इनकलाब पैदा नहीं करता। अब बस अपनी बात को यही इख्तिसार करते हुए और इस शेर के साथ मैं आपसे अभी मेरे सामने शेर पढ़ा कि हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी में रोती है, मैं इसकी जिद में एक शेर पढ़ता हूँ, अल्लाह पाक तक नहीं पहुंच सकता। बचपन में हमारे यहाँ फील बनी में शायरी हुआ करती थी, मेरे मामू रईस रामपुरी ने इस शेर को मुझे शाबाशी दी थी। तो जो आपने पढ़ा कि नरगिस अपनी बेनूरी में रोती है, कहीं चमन में होता है कि जबर पैदा, उसकी जिद में शेर सुने, अगर नरगिस अपनी बेनूरी में रोती है तो रोने दो, अगर नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है तो रोने दो। वकील साहब अंसारी साहब ने बहुत अच्छे तनकीद करते हैं मुझसे फेसबुक पर आकर, मुझे अच्छा लगता है क्योंकि तनकीद जो आदमी अपने अंदर बेहतरी करना चाहता है उसको तनकीद सुनना चाहिए। तारीफ से दिल खुश हुआ करते हैं, इंसान का दिल बेहतर इंसान नहीं होता। तो इस पर मैं कह रहा हूँ अगर नरगिस अपनी बेनूरी पर रोती है तो रोने दो, कहीं रोने से होता है जब मन में कोई दवा पैदा है। इसलिए हमें शुरुआत करना होगी, हमें कोशिश करना होगी, यहाँ से हमें अपनी शादियाँ शादी करना होगी, मकान शादी बनाना होंगे, और मैं हाथ जोड़कर कह रहा हूँ मसाजिद भी हमें शादी बनाना होगी, अपने बच्चों के तालीम इदारे में बनाना होंगे। इस दर्द के साथ इस शेर के साथ मैं आपसे जा रहा हूँ, इसके साथ रुखसत हो रहा हूँ कि नजर नजर में उतरना कमाल होता है, नफस नफस में भी करना कमाल होता है, बुलंदी में पहुँचना कोई कमाल नहीं, बुलंदियों में ठहरना है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी सिर्फ एक इल्मी इदारा नहीं है, बल्कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक तहरीक है, और एक ऐसी तहरीक जिसने तुम लोगों को जालिम हुक्मरानों की आंखों में आंख डालकर बात करने का राह में मशाले राह का काम किया, और एक ऐसी यूनिवर्सिटी के बानी सर सैयद अहमद खान साहब सिर्फ एक शख्स नहीं है, वो खुद में एक पूरी शख्सियत थे, और एक ऐसी शख्सियत जिसके चेहरे पर सब्र और इस्तक़लाल का नूर बरसता था, एक ऐसी शख्सियत जिसमें अपनी ज़िंदगी मुसलमानाने हिंद के लिए वक्फ कर दी थी, एक ऐसी शख्सियत जिसकी खुद की कहानी है, जिसकी खुद की दास्तानें हैं। हमेशा से ही रोज़े अज़ल से ही जुल्म और अमन के बीच कशमकश रही, नूर और जुल्मत के बीच भी कशमकश रही, और हमारे आबा व अजदाद ऐसे नाकाबिल फरामोश दौर से गुजरे हैं, और दो चार हुए हैं कि जिसके हम सिर्फ अफसाने सुनकर ही उसका दर्द अपने अंदर ले सकते हैं। सन 1857 के गदर के नाकामयाब होने के बाद न जाने कितने जुल्म के पहाड़ तुम्हारे ऊपर तोड़े गए, कौन सा ऐसा सितम था जो तुम्हारे ऊपर अंग्रेजों ने तुम्हारे ऊपर करना नहीं छोड़ दिया था। ऐसे मौके पर वो सर सैयद अहमद खान ही थे जो उन जुल्मों के, उन ब्रिटानियों के बीच और तुम्हारे बीच एक बाहमी आहमी दीवार की तरह तुम्हें बचाने के लिए तुम्हारे बीच आ गए, और उस गदर के नाकामयाब होने के बाद सर सैयद अहमद खान ये सोच गए थे, ये समझ लिया था कि अब हिंदुस्तानी आवाम को इज़्ज़त तभी मिलेगी जब ये मगरबी उलूम को और मगरबी उलूम पर महारत हासिल करें। असल में सर सैयद अहमद खान का अमल तो एतदाल पसंद नज़र आता है बज़ाहिर, मगर अंदरूनी तौर पर उनका अमल, उनके कदम हमारी हमदर्दी के लिए उठ रहे थे, और वही शख्स थे जिन्होंने सबसे बड़ी उस दौर जहालत में पढ़ाई की अहमियत को हमारे बीच रखा, और एक ऐसी सोच कायम करी, चंदों से दामन फैलाकर
लोगों से धिक्कारियाँ खाकर, लोगों के दरों पर भीख मांगने, मैं कहूँगा कि भीख मांगी उन्होंने हमारे मुस्तकबिल के लिए, तो हमारा मुस्तकबिल बना। आज ये उनका दिन है। आज के हालात हम देखें तो आज भी कौम के सामने वही परेशानी है। तुम्हारे इदारों को, तुम्हारे आबाओ इजाद के तामीर करदा इदारों को मिसमार करने के मंसूबे हो रहे हैं। हर वो बारीक कोशिश करी जा रही है कि जिससे तुम्हारी राह तालीम से दूर होती चली जाए। तुम्हारे यूनिवर्सिटियाँ, तुम्हारी आबाओ इजाद की तामीर करदा यूनिवर्सिटियों के अगलती किरदार को बहाल नहीं करा जा रहा। हमें गौर करना होगा, हम सबको सोचना होगा। और आज इस जैसे सकाफती प्रोग्राम में जिसने मुख्तलिफ विचारधाराओं वाले लोगों को एक जगह लाकर जमा कर दिया है, मैं कहूँगा कि रेशम की नर्म डोर से बांध दिया है। हम चाहें तो इस रेशम की नर्म डोर को मजबूत जंजीर भी बना सकते हैं। हमें कोशिश करना होगी ताकि हमारी आने वाली नस्लें मजबूत हो सकें। और जब इसकी तारीख लिखी जाएगी तो इंशाअल्लाह अगर हमने इसको मजबूत जंजीर बना दिया तो ये तारीख जब लिखी जाएगी तो सुनहरे अल्फाजों में लिखी जाएगी, और उसमें हमारा नाम भी सुनहरे और हमारी रूहों को फरहत बख्शा जाएगा उस ज़माने में। हम ये बात अभी तसव्वुर करना थोड़ा मुश्किल है, और वक्त की कमी की वजह से मैं अपनी बात को यहीं तमाम करता हूँ और इस शेर के साथ तमाम करता हूँ कि नज़र सैयद निगरान शायर, नज़र सैयद निगरान शायर, फिर कोई दीवाना उठे इंडिया बानी। सलाम।